बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, छठी जमात की तारीख़ और शहरियत की किताब से हम सफ़ा नंबर 20 पर पाँचवा सबक कदीम भारत में मजहबी रुझानात ये पढ़कर समझने वाले हैं। हमारे मुल्क भारत का पुराना दौर जो गुज़रा है, उस पुराने दौर में कौन से मज़हबों की तरफ लोग आगे बढ़ रहे थे और कबूल कर रहे थे, और कौन से मज़हबों के बारे में ज़हन बन रहा था लोगों का, उन मज़ाहिब के बारे में हम यहाँ मालूमात हासिल करेंगे। इसके 6 हिस्से हैं। 5.1 यानी 5वें सबक का पहला हिस्सा या पहला नुक्ता जैन मज़हब, इसी तरह से 5.2 बुद्ध मज़हब, 5.3 यहूदी मज़हब, 5.4 ईसाई मज़हब, 5.5 मज़हब इस्लाम, 5.6 पारसी मज़हब। ये मज़ाहिब के बारे में हम यहाँ मालूमात हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहले हम इब्तदाई बातें पढ़ते हैं इसकी। तो देखिए, वैदिक ज़माने के अवाखिर में यज्ञ रसूमात की छोटी मोटी तफसीलात को भी गैर ज़रूरी अहमियत हासिल हुई। उन तफसीलात का इल्म सिर्फ़ पुरोहितों को ही था, औरों को वो इल्म हासिल करने की आज़ादी नहीं थी। ज़ात पात या तबकाती निज़ाम की पाबंदियाँ सख्त होती चली गईं। समाज में किसी शख्स के मकाम का तयन उसकी सलाहियत के बजाय ये देखकर किया जाने लगा कि वो किस ज़ात या तबके में पैदा हुआ है। इसीलिए उपनिषद के ज़माने ही से मज़हब को यज्ञ की रसूमात तक महदूद न रखते हुए उसे वसी तर करने की कोशिशें शुरू हो गई थीं। लेकिन उपनिषद में रूह के वजूद और रूह की नौइयत के तसव्वुर पर ज़्यादा जोर दिया गया था। इस तसव्वुर को समझना आम लोगों के लिए मुश्किल था। इसलिए मखसूस देवताओं की परस्तिश करने पर या परस्तिश पर जोर देने वाला भक्ति पंथ वजूद में आया। जैसे शिव की भक्ति करने वालों का शिव पंथ और विष्णु की भक्ति करने वालों का विष्णु पंथ। इन देवताओं के हवाले से मुख्तलिफ़ पुराण मंजूम तख्लीक़ात लिखे गए। प्यारे बच्चों, ये जो हमने पढ़ा है, इसको हम आसान तौर पर इस तरह समझते हैं कि वैदिक ज़माने का जो आखिरी दौर था, तो उस दौर में जो यज्ञ की रसूमात थी, उनमें कुछ छोटी छोटी बारीक बातें भी थी। उनकी तफसीलात को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल हो गई और ये इल्म सिर्फ़ पुरोहित पंडितों के पास था, इसलिए उनकी अहमियत बढ़ गई थी। लेकिन आम लोगों को इस इल्म के हासिल करने से रोका जाने लगा, उनको आज़ादी नहीं थी। ज़ात पात का निज़ाम सामने आ गया, अमल में आ गया, तबकाती निज़ाम बन गया जिसे वर्ण आश्रम कहते हैं। 4 आश्रम वजूद में आए, पाबंदियाँ सख्त हो गईं और किसी भी शख्स के ताल्लुक़ से उसकी सलाहियतों की बुनियाद पर उसको अहमियत नहीं दी गई, बल्कि वो किस ख़ानदान में पैदा हुआ, अगरचे वो पहले से तय किए हुए दर्जे यानी तबका या दर्जा कहेंगे उसे हम, क्योंकि ऊपरी दर्जा, फिर उससे छोटा निचला दर्जा, फिर उससे निचला दर्जा, फिर उससे निचला दर्जा, ऐसे दर्जे बनाए गए थे। भारी ज़ात, फिर उससे छोटी ज़ात, फिर उससे छोटी ज़ात, फिर सबसे हल्की ज़ात। इस तरह का जो सिस्टम कायम हुआ था, उसकी बुनियाद पर कितना भी बासलाहियत शख्स अगर सबसे छोटी तसव्वुर की हुई ज़ात के अंदर पैदा हो जाता तो उसको अहमियत नहीं दी जाती, उसको उसी ज़ात की नज़र से देखा जाता। तो ये जो मामला था, इसकी वजह से बहुत से जो अवाम हैं तो इन रसूम को सीखने से दूर हो गए और फिर मुख्तलिफ़ ख़यालात लोगों में पलने लगे कि यज्ञ की जो रसूमात है उसको महदूद न करते हुए वसी किया जाए, फैलाया जाए और रूह के वजूद को और रूह की नौइयत को समझा जाए, उसको कोशिश की जाए समझने की।
اور پھر عام لوگ تو اس تصور کو سمجھ ہی نہیں پاتے تھے، تو عوام کے اندر کی تمنائیں، ان کے اندر کی تڑپ جو ہے تو ان کو پریشان کرنے لگی۔ تو پھر لوگوں کا ذہن جو ہے وہ مختلف نظریات کی طرف جانے لگا۔ ایسے وقت میں خاص طور پر گروپ بن گئے تھے، جیسے کہ شیو کی بھکتی کرنے والے، شیو کو چاہنے والے، شیو کی پوجا کرنے والے جو لوگ تھے تو ان کو شیو پنتھ کہا جانے لگا، اور وشنو کی پوجا کرنے والے ان کے بھکتوں کو وشنو پنتھ کا نام دیا گیا۔ اور پھر ان دیوتاؤں کے حوالے سے مختلف قسم کے پران لکھے گئے، جو کہ نظمیں تھیں، نظمیں لکھی گئی تھیں اس وقت کی زبان میں۔ تو پیارے بچوں، یہ درجات جیسے جیسے وجود میں آئے اور جیسے ان پر مختلف قسم کی پابندیاں، سختیاں وغیرہ عائد کی جاتی رہیں، اس کی مناسبت سے لوگوں کے رجحان بدلتے رہے۔ 6 صدی قبل مسیح میں مذہب کے ایسے خیال کے اظہار کی کوشش کرنے کا رجحان پیدا ہوا جسے عام آدمی بآسانی سمجھ سکے۔ کئی لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ ہر شخص کو خود کی ترقی کا راستہ تلاش کرنے کی آزادی ہے۔ اسی آگہی کی بنا پر آگے چل کر نئے مذاہب وجود میں آئے۔ ان مذاہب نے واضح طور پر یہ بات بتائی کہ فرد کی ترقی کے لیے ذات پات کی تفریق اہم نہیں ہوتی۔ انہوں نے لوگوں کے دلوں پر اچھے اخلاق کی اہمیت کا نقش بٹھایا۔ نئے خیالات کے بانیوں میں وردھمان مہاویر اور گوتم بدھ کے کام خاص اہمیت کے حامل ہیں۔ پیارے بچوں، عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے تقریباً 600 سال پہلے کے مذہب کے تعلق سے جو تصورات تھے تو ان میں ان معاملات کو دیکھ کر کہ جیسا کہ اوپر بیان ہوا ہے، یہ لوگوں کے دلوں میں، عام آدمی کے دل میں یہ رجحان پیدا ہوا کہ اظہار خیال کی ایسی کوشش کرنا چاہیے جس سے عام آدمی کی سمجھ میں آ سکے مذہب کی باتیں۔ کئی لوگوں کو دل میں یہ احساس ہوا کہ ترقی کا حق تو ہر آدمی کو ہے، وہ چاہے کسی بھی ذات، کسی بھی طبقے میں پیدا ہو، اس کو آزادی ہونی چاہیے، اور مذہب کے بارے میں خاص طور پر اسے حقوق ملنے چاہیے۔ لیکن یہاں پر تو پابندیاں ہیں، یہاں پر تو علم حاصل کرنے کے سلسلے میں روک لگائی جا رہی ہے۔ تو لوگوں کے ذہن بدلے اور پھر اس طرح سے نئے مذہب کی تلاش میں لوگ نکل پڑے۔ عین اس وقت میں نئے مذاہب جو ہے تو وجود میں آئے، اور ان مذہبوں نے کھلے طور پر یہ بات لوگوں کو سمجھائی، یعنی ان مذہب کی دعوت دینے والوں نے یہ بات سمجھائی کہ ذات پات کے تعلق سے فرق نہیں کرنا چاہیے، بلکہ انسان کی اچھائی اور انسان کی بڑائی تو اس میں ہے کہ ان کے اخلاق اچھے ہوں، ان کا کردار اچھا ہو، اور اخلاق اور کردار سے لوگوں کے دلوں پر اگر چھاپ بٹھا دی جائے اچھائی کی، نیکی کی، تو یہ سب سے اہم کام ہوگا۔ ایسے خیالات کو ایسے آسان بنا کر مذہب کو پیش کرنے والے جو لوگ تھے، تو ان میں خاص طور پر وردھمان مہاویر اور گوتم بدھ جو ہے تو بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اب آگے ہم دیکھتے ہیں وردھمان مہاویر کا پیش کیا ہوا مذہب اور گوتم بدھ کا پیش کیا ہوا مذہب کون سا تھا، ان کے کیا اصول تھے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں 5.1 میں جین مذہب کے بارے میں معلومات۔ جین مذہب بھارت کے قدیم مذاہب میں سے ایک ہے۔ اس مذہب میں عدم تشدد، اہنسا کے اصول کو اہمیت دی گئی ہے۔ مذہب کی تعلیم عام کرنے والے کو جین مذہب میں تیرتھنکر کہتے ہیں۔ جین مذہب کی روایت کے مطابق
कुल 24 तीर्थंकर हो गुजरे। वर्धमान महावीर जैन मज़हब की रिवायत के 24वें तीर्थंकर हैं। प्यारे बच्चों, जब लोग नए मज़हब की तलाश में निकले, उनके जहन बहुत तड़प महसूस कर रहे थे। उस वक्त में ये जैन मज़हब जो है तो उनकी तवज्जो अपनी तरफ खींचने वाला बना। भारत के पुराने मज़हबों के अंदर एक पुराना मज़हब माना जाता है। इस मज़हब के अंदर झगड़े से रुकना, ज़्यादती और जुल्म से बचना, इसे अहिंसा का नाम दिया गया है और अहिंसा की तलकीन की गई है। ख़ास उसूल के तौर पर मज़हब में इसको शामिल किया गया है। मज़हब की तालीम को जो लोग आम करते थे, ख़ास तौर पर जैन मज़हब की तालीम को आम करने वाले तीर्थंकर कहलाते थे। जैन मज़हब की मालूमात और उसकी रिवायत के एतबार से अगर हम देखें तो इस मज़हब के अंदर 24 तीर्थंकर हो गुजरे। वर्धमान महावीर इनमें सबसे आखिरी यानी 24वें नंबर के तीर्थंकर कहलाते हैं। अब वर्धमान महावीर के बारे में हम मालूमात हासिल करते हैं। 599 कब्ल मसीह से 527 कब्ल मसीह यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 599 साल पहले से लेकर इनका दौर 527 साल ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का इनका दौर था वर्धमान महावीर का। आज जिस रियासत को हम बिहार के नाम से पहचानते हैं, उस रियासत में ज़माने कदीम में विरज्जी नाम की एक बड़ी रियासत महाजनपद थी। उसकी राजधानी वैशाली थी। शहर वैशाली के एक हिस्से में वाक़े कुंडगिराम में वर्धमान महावीर पैदा हुए। उनके बाप का नाम सिद्धार्थ और माँ का नाम तिरशला था। प्यारे बच्चों, हम जानते हैं भारत के अंदर एक रियासत है बिहार के नाम से, मशहूर रियासत है। उस रियासत में पुराने दौर में जो है तो विरज्जी नाम की एक बड़ी रियासत थी, यानी बिहार ही के अंदर। और पहले हम पढ़ चुके हैं कि जनपद अगर मिला ली जाती, आपस में कई जनपदें मिला ली जाती, तो उसे महाजनपद का नाम दिया जाता था और उसको रियासत समझा जाता था, हुकूमत होती थी वहाँ पर। तो विरज्जी भी इसी तरह की बिहार के अंदर एक रियासत थी पुराने भारत की तारीख़ में, और उसमें एक राजधानी थी जहाँ से हुकूमत का कारोबार चलाया जाता था, जिसका नाम था वैशाली। और वैशाली किसी और का नाम नहीं बल्कि एक शहर का नाम था। एक शहर था वैशाली नाम का, और उसी शहर को राजधानी बना लिया गया था। उस शहर के अंदर एक इलाका था छोटा, जिसका नाम था कुंडगिराम। उस कुंडगिराम के इलाके में वर्धमान महावीर पैदा हुए। उनके वालिद का नाम सिद्धार्थ था और उनकी वालिदा का नाम तिरशला था। वर्धमान महावीर ने इल्म हासिल करने के लिए अपने घर बार को तर्क किया। 12.5 वर्षों तक तपस्या यानी रियाजत करने के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्ति हुई, यानी मारिफत हासिल हुई। ये इरफान केवल यानी खालिस नोयत का था, इसलिए उन्हें केवली कहा जाता है। जिस्म व जान को सुकून व राहत का एहसास दिलाने वाली बातों की, खुशी और तकलीफ़ दे बातों से होने वाले दुखों के एहसास पर उन्होंने काबू पा लिया था। इसलिए उन्हें जिन यानी फातेह कहा जाने लगा। लफ्ज़ जिन से जैन बना,
جذبات و احساسات پر فتح حاصل کرنے والا بڑا بہادر یعنی مہان ویر ہوتا ہے، اس لیے وردھمان کو مہاویر کہا جاتا ہے۔ عرفان حاصل ہونے کے بعد لوگوں کو مذہب کی تعلیمات سمجھانے کے لیے وہ تقریباً 30 برسوں تک نصیحت کرتے رہے۔ مذہب کی تعلیمات آسانی سے لوگوں کی سمجھ میں آئیں، اس لیے انہوں نے عوامی زبان ارد ماگدھی کا استعمال کیا۔ وہ عوامی زبان میں لوگوں سے خطاب کرتے تھے۔ ان کا بتایا ہوا مذہب خالص اخلاق و عادات پر زور دینے والا تھا۔ اچھے اخلاق اور برتاؤ کے لیے انہوں نے جن راستوں کو اپنانے کی تلقین کی ہے، ان کا خلاصہ پنچ محاورتیں اور تری رتنے میں شامل ہے۔ لوگوں کو وعظ و نصیحت کرنے کے لیے تیرتھنکروں کی جو مجلسیں ہوتیں، انہیں ارد ماگدھی میں سموسرن کہتے تھے۔ یہ سموسرن مساوات کے اصول پر مبنی ہوتے تھے۔ ان میں ہر طبقے اور ذات کے لوگوں کو شرکت کی اجازت ہوتی۔ پیارے بچوں، یہ جو وردھمان مہاویر تھے، انہوں نے علم حاصل کرنے کی خاطر اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا۔ 12.5 برسوں تک عبادت میں دھیان لگائے، توجہ دیتے رہے، ریاضت کرتے رہے، تپسیا کرتے رہے۔ پھر انہیں وہ علم حاصل ہو گیا جسے گیان پراپتی کہتے ہیں، یعنی معرفت، اپنے خدا کی پہچان، دنیا کی حقیقتوں کی پہچان، سچائی کی پہچان انہیں ہو گئی۔ اور یہ عرفان، یہ پہچان خدا کی، کائنات کی کیول تھی۔ کیول یعنی خالص، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں تھی، اس لیے انہیں کیول ہی کہا جاتا ہے۔ جسم و جان کو جو چیزیں سکون اور اطمینان اور خوشی دیتی ہیں، انسان ان کی طرف لپکتا ہے، اور جن چیزوں سے انسان کو دکھ پہنچتا ہے، انسان کو غم ہوتا ہے، ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن وردھمان مہاویر نے اس مقام کو حاصل کیا جہاں پر خوشی کا لالچ کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا، اور غم کا افسوس، دکھ کا افسوس کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا۔ یعنی ساری چیزوں سے بے پرواہ ہو کر وہ زندگی اور اس کی حقیقت، خدا اور اس کی حقیقت، کائنات اور اس کی حقیقت کو سمجھنے میں لگ گئے تھے، اور یہ چیزیں انہیں مل چکی تھیں۔ تو انہوں نے اپنے جذبات اور اپنے احساسات، اپنے خیالات، سب پر قابو پا لیا۔ مثال کے طور پر ہمارا دل چاہ رہا ہے کہ ہم مٹھائی کھائیں، کیونکہ اس سے ہمارے بدن کو خوشی ملتی ہے، بدن کے اعضاء کو، اور ہماری روح بھی خوش ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے، اس مٹھائی کو حاصل کرنے کے لیے ہم آگے بڑھتے ہیں، بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں، بعض اوقات غلط طریقے سے بھی اسے حاصل کیا جاتا ہے۔ اس طرح کی نہ جانے زندگی میں کتنی خوشیاں انسان غلط طریقوں سے اکٹھی کر لیتا ہے، حاصل کر لیتا ہے۔ لیکن جو لوگ خدا کی پہچان کرنے والے ہوتے ہیں، وہ اپنے اوپر قابو رکھتے ہیں اور ان چیزوں کو حاصل نہیں کرتے، تڑپتے نہیں۔ جن چیزوں سے ہمیں غم ہوتا ہے، ان چیزوں کے افسوس میں ہم اپنی زندگی کو بھول جاتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو بھول جاتے ہیں۔ لیکن جو لوگ اللہ اور اپنی زندگی کی اصلی پہچان کرنے والے ہوتے ہیں، انہیں غم کوئی تکلیف نہیں دے پاتا، یا تکلیفیں کوئی غم نہیں پہنچاتی، وہ حیران و پریشان نہیں ہوتے، کیونکہ
وہ اس مقام پر ہوتے ہیں جہاں پر خوشی اور غم کی کوئی اہمیت نہیں رہتی، ان کے لیے سب یکساں ہوتے ہیں، ایک جیسے ہوتے ہیں۔ تو ایسا ہی معاملہ ان کا تھا۔ وردھمان مہاویر نے اپنے ان جذبات اور احساسات پر قابو پا لیا تھا، اور ایسے قابو پانے والے شخص کو جن یعنی جیتنے والا فاتح کہا جاتا ہے۔ اسی سے لفظ جین بنا ہے جو اس مذہب کا نام ہے۔ اور وہ شخص بڑا بہادر ہوتا ہے جو اپنے ان جذبات اور احساسات پر قابو پاتا ہے، اسے مہان ویر کہا جاتا ہے، اعلیٰ درجے کا بہادر، بہترین بہادر۔ اور اسی وجہ سے مہان کا نون قواعد سے ہٹا کر یہاں پر مہان ویر کو مہاویر کہا گیا ہے۔ وردھمان مہاویر عرفان حاصل ہونے کے بعد لوگوں کو انہوں نے اپنے اس مذہب کی تعلیمات بتانے اور سمجھانے میں 30 برس تک محنت کی، اور عام لوگوں کی جو زبان اس وقت چلتی تھی، چلن میں تھی، ارد ماگدھی، اس زبان کو استعمال کیا تاکہ عوام اس مذہب کو سمجھ سکیں، اس پر عمل کر سکیں اور اپنی زندگی سدھار سکیں۔ انہوں نے خالص اصلی اخلاق پر زور دیا اور اچھے اخلاق اور برتاؤ کے لیے انہوں نے جن راستوں کو اپنانے کے لیے کہا ہے، لوگوں کو جتایا ہے، ان کی ایسی تعلیمات کو پنچ محاورتیں اور تری رتنے کے اندر شامل کیا گیا ہے۔ لوگوں کو وہ نصیحت کرتے تھے، وعظ کرتے تھے، اور اس کے لیے مجلسیں بھرائی جاتی تھیں، جلسے ہوتے تھے۔ تو اس میں ان مجلسوں میں ارد ماگدھی زبان کا استعمال ہوتا تھا، اور ارد ماگدھی زبان ہی کے اندر ایسی مجلسوں کو سموسرن کا نام دیا گیا۔ یہ سموسرن ایسے نہیں تھے کہ ان میں اعلیٰ طبقے کے لوگ شامل ہو سکتے ہیں، باقی 2-3 طبقے کے لوگ شامل نہیں ہو سکتے، یا 2 طبقوں کے لوگ شامل ہوں گے، 2 کے نہیں ہوں گے، ایسا نہیں تھا، بلکہ اس میں جتنے لوگ شامل ہونا چاہیں وہ سب شامل ہو سکتے تھے۔ سب کے ساتھ برابری کا سلوک کیا جاتا تھا، سبھی لوگوں کو شامل ہونے کی اجازت تھی۔ ظاہر سی بات ہے، عوام کو یہ چیز انصاف والی لگی، عوام اس کی طرف دھیان دینے لگے۔ اور پھر آگے دیکھتے ہیں ہم پنچ محاورتیں کہ یہ کون سے 5 اصول ہیں۔ پنچ محاورتیں یعنی وہ 5 اصول جن پر باقاعدگی کے ساتھ عمل درآمد کرنا ہوتا ہے۔ نمبر 1، اہنسا، ایسا برتاؤ نہ کیا جائے جس سے کسی جاندار کو ایذا ہو یا تکلیف پہنچے۔ دوسرا، نمبر 2، ستیہ، ہر قول اور عمل صداقت پر مبنی ہو۔ تیسرا، استیہ، ستیہ کا مطلب چوری ہوتا ہے، کسی کی ملکیت کی کوئی شے اس کی اجازت کے بغیر لینے کا مطلب چوری ہے۔ استیہ کا مطلب چوری نہ کرنا ہے۔ نمبر 4، اپری گرہ، دل میں حرص و ہوس رکھ کر مال و جائیداد کی ذخیرہ اندوزی کرنے کا رجحان انسان میں ہوتا ہے۔ اپر گرہ کا مطلب اس طرح کی ذخیرہ اندوزی سے بچنا ہے۔ نمبر 5، برہمچریہ، برہمچریہ کا مطلب جسم و جاں کو سکون و راحت دینے والی باتوں سے گریز کرتے ہوئے راہبانہ زندگی بسر کرنا ہے۔ چھٹا جو پوائنٹ ہے اس میں تری رتنے ہیں، یعنی 3 اہم اصول دیے گئے ہیں۔ تری رتنے سے مراد 3 اصول۔ نمبر 1، سمیک درشن، نمبر 2، سمیک گیان، نمبر 3، سمیک چارتر۔ سمیک سے مراد متوازن ہے۔ پہلا سمیک درشن
इसे हम समझते हैं। तीर्थंकर के वाद व नसीहत की सच्चाई को समझकर उस पर अकीदा रखना। दूसरा है सम्यक ज्ञान। तीर्थंकर की तालीमात और फ़लसफ़े का तसलसल के साथ मुतालिया करके बड़ी गहराई व गहराई से उसका मतलब समझना। तीसरा है सम्यक चारित्र। पंच महावरत पर बाकायदगी से अमल करना। प्यारे बच्चों, ये जो पंच महावरतें और त्रिरत्न यहाँ बयान किए गए हैं, इसको फिर से हम समझ लेते हैं मुख्तसर। ये जो 5 उसूल बयान किए गए हैं जैन मज़हब के, उसमें पहला उसूल है अहिंसा, यानी किसी के ऊपर ज़ोर ज़बरदस्ती जुल्म ज़्यादती न किया जाए, न की जाए, किसी को तकलीफ़ न पहुंचाई जाए। दूसरा है सत्य, यानी आप जो भी ज़बान से बोलो सच ही बोलो और आपका हर अमल सच्चाई वाला हो, किसी भी अमल में झूठ न हो। तीसरा है असत्य। चोरी करना असत्य है, चोरी करना सत्य है, सत्य कहलाता हो सत्य। ये सत्य वो सत्य वाला नहीं है, सच्चाई वाला, ये सत्य है। किसी की मिल्कियत में, किसी के माल की हक़ में अगर कोई चीज़ है और वह हमने उसकी इजाज़त के बगैर हासिल कर ली, ले ली, तो उसको चोरी समझा जाता है। इजाज़त लेना ज़रूरी है, वरना चोरी कहलाएगा। यही चीज़ इसमें समझाई गई है कि असत्य अपनी ज़िंदगी में दाखिल करो, यानी चोरी मत करो। चौथी चीज़ अपरिग्रह जो है, उसमें ये समझाने की कोशिश की गई कि इंसान के दिल में लालच होता है दुनिया भर का माल और दौलत जमा करने और समेटने का। तो ऐसी चीज़ें जमा करने, ज़ख़ीरा करने, समेटने से अपने आप को बचाए रखो। ज़िंदगी की ज़रूरत जिन चीज़ों की है, बस उन्हीं चीज़ों का हासिल कर लो ज़िंदा रहने के लिए। पांचवा है ब्रह्मचर्य। इसके तहत, इसके अंदर ये मामला आता है कि जो चीज़ें हमारी ज़िंदगी को ऐश करने के काबिल बनाएं, सुकून और इत्मीनान के काबिल बनाएं, उन चीज़ों से हम कट कर रहें, उन चीज़ों से परहेज़ करें, बचते रहें और एक राहिब की तरह ऐसी ज़िंदगी जिएं कि जिसको ज़िंदगी के किसी भी किस्म के ज़रा से भी ऐशो इशरत की ज़रूरत न महसूस होती हो। यानी सिवाय ज़िंदा रहने पुरता खाना, बदन ढांकने के लिए कपड़ा और मौसम की सख्तियों से बचाव के लिए अगर ज़रूरत पड़ती है, बहुत ज़रूरी हो गया हो, तो बस उसके लिए ज़रूरत पुरता छत मकान, यानी अपनी बुनियादी ज़रूरतें कम से कम दर्जे की हासिल करने के बाद उसके अलावा किसी चीज़ की तमन्ना न करना, ये ब्रह्मचर्य है। ये ऐसे उसूल हैं कि इन पर अमल किया जाए तो इंसान दूसरों की ज़िंदगी से खुशियाँ लूटने वाला नहीं बनता। इसमें जो त्रिरत्न के बारे में बताया गया है कि ये 3 खास उसूल हैं, जैसा कि सम्यक दर्शन है, यानी जो वाद और जो नसीहत इस मज़हब के अंदर की गई है उस पर यकीन रखना कि वो सही है, इंसान को सुधारने वाली हैं और अपना अकीदा उसके मुताबिक बना लेना। सम्यक ज्ञान में है कि तीर्थंकर ने जो तालीमात दी है, जिस पर आपने अकीदा बनाया है कि ये सही है, तो बस अकीदा बनाकर न रख लें, बल्कि उसका मुतालिया करें, उस ज़िंदगी के फ़लसफ़े का, मज़हब के फ़लसफ़े का, तीर्थंकर की तालीमात का, और उसकी बारीकियों को समझें, उसका मतलब समझें और मुसलसिल समझते रहें, खामोश ना बैठ जाएं। सम्यक चारित्र के अंदर ये मामला है कि ये जो उसूल बताए गए हैं पंच महावरतें, तो इन पंच महावरत पर हमेशा अमल हो, पूरा पूरा अमल हो,
कुछ चीज़ों को छोड़ें, कुछ को पकड़ें, ऐसा ना हो। अब ये तालीमात जैन मज़हब की उस दौर में आम लोगों के लिए अपनी तरफ राग़िब करने का सामान बनी। उनकी तालीमात का खुलासा यानी मुख्तसर बयान इस तरह है कि पंच महावरत पर बाकायदगी से अमल हो। महावीर की तालीमात का कसीर पहलवी यानी अनेकांतवाद उसूल सदाकत की तलाश के लिए बड़ा अहम समझा जाता है। कसीर पहलवी, बहुत ज़्यादा पहलू हैं इसके, बहुत ज़्यादा ज़ाविये हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसको समझा जाता है। अनेकांतवाद कहते हैं इसे। ये सच्चाई की तलाश के लिए बहुत अहमियत रखता है और सच्चाई की तलाश में ये जो उन्वान है इसके एतबार से दो पहलू पर गौर करते हुए नतीजा अखज़ करने से सदाकत का मुकम्मल इल्म हासिल नहीं हो सकता, बल्कि इसलिए उस मौजू के तमाम पहलुओं पर गौर करना ज़रूरी होता है। जितनी चीज़ें उस तालीमात में बताई गई हैं, एक दो चीज़ें जो है उन पर गौर कर ले, ऐसा नहीं है। इस उसूल की वजह से समाज में अपनी ज़ाती राय पर जो लोग अड़े रहते हैं, जिसे हठधर्मी कहते हैं, तो उसका रुझान नहीं पैदा होता। दूसरों के मशवरों को अहमियत देने वाला बनता है इंसान और उनके मशवरों को बर्दाश्त करने का जज्बा पैदा होता है इंसान में। सब इंसान बराबर है, ये ख्याल पैदा होता है। वर्धमान महावीर की ये तालीम थी कि इंसान की बड़ाई और अज़मत उसकी ज़ात या तबके पर मुनहसिर नहीं होती, बल्कि उसके उम्दा अखलाक पर मुनहसिर होती है। वैदिक रिवायात में ख़वातीन के इल्म हासिल करने के रास्ते बतदरीज बंद होते चले गए थे, लेकिन वर्धमान महावीर ने ख़वातीन को भी संन्यास लेने, रूहबानियत का हक़ दिया। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि जो 4 वर्ण आश्रम थे, उनमें जो यज्ञ की रसूमात के अंदर जो पाबंदियां आयद की गई थी और जो तबके वजूद में आए थे, उनमें निचले तबके को मज़हब का इल्म हासिल करने की आज़ादी नहीं थी। इसी तरह से बाद में ख़वातीन के ऊपर भी पाबंदियां आयद हो गईं। वर्धमान महावीर ने इन तमाम पाबंदियों से अवाम को और उन लोगों को जो निचले तबके के माने जाते थे, उनको, ख़वातीन को बिल्कुल अलग किया, आज़ाद किया और उन्हें ये तालीम दी कि आप लोगों के लिए भी मज़हब पर अमल करने का पूरा इख्तियार और हक़ है। आप हासिल कर सकते हो, अमल कर सकते हो। उन्होंने तालीम दी कि तमाम जानदारों के साथ मोहब्बत का सलूक करें। ऐसा नहीं कि बस इंसान से ही मोहब्बत करें, बल्कि वो तमाम जानदार जानवर जिनके बारे में हमें इल्म है कि ये जान रखते हैं, इनके अंदर जान है, तो उन तमाम के साथ रहमदिली का सलूक करें, उनको तकलीफ़ न दें, उनके साथ हमदर्दी बरतें। उन्होंने जियो और जीने दो की नसीहत की कि खुद भी अच्छे तरीके से जियो और दूसरों को भी अच्छे तरीके से जीने दो। जो जीने का हक़ तुम अपने लिए तसव्वुर करते हो, वही हक़ दूसरों को भी है। प्यारे बच्चों, ये मसावात की तालीमात जो जैन मज़हब के 24वें तीर्थंकर वर्धमान महावीर जैन की जानिब से जो चीज़ें पेश की गईं, उस दौर में लोगों के ख़यालात को अपनी तरफ खींचने का ज़रिया बनी। लोग इस मज़हब की जानिब रुजू होने लगे, इस मज़हब में शामिल होने लगे, जहाँ पर लोगों को अपनी हिफाजत का सामान मिलता है, लोग वहाँ पर इकट्ठा होते हैं। ज़ाहिर सी बात है, उनकी जो आज़ादियाँ छीन ली गई थी वो उन्हें इस मज़हब में मिलने लगी। जो इज़्ज़त और जो मकाम उनको नहीं मिल रहा था, वो यहाँ पर उन्हें महसूस होने लगा। और फिर नए सिरे से अखलाकी उसूल उनके सामने आए खुलकर
تو پھر یہ مساوات کے درس نے ان کو اپنی طرف کھینچا اور لوگ واقف ہوئے، اس مذہب سے جڑنے لگے۔ آگے ہم بدھ مذہب کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی یہ کتاب سامنے کھول کر رکھنا اور اس کو پڑھنا، سمجھنا اور اس کو بھی سننا، ویڈیو کلپ کو۔ السلام علیکم۔